हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शहाब रिएक्शन उर्दू। तो उम्मीद रखता हूँ सारे दोस्त ठीक ठाक और अच्छे होंगे। तो गाइस बस ज़रूर सपोर्ट करें कि ताकि ये सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द बढ़े। तो गाइस आज का जो टॉपिक है एक बेहतरीन खूबसूरत सा टॉपिक है। एक लड़की है इंडिया का, और वो जो है तफसीर कुरान का तफसीर पढ़ाती है। एक स्टूडियो में बैठी है और उसके साथ जो है कुरान भी है, मगर वो कुरान सही तरह नहीं पढ़ रही और ज़बर ज़ेर जो है वो भी सही अदा नहीं कर रही। उसका नाम है नाजिया इलाही ख़ान। तो आइए देखते हैं जो आयत ये लड़की पढ़ती है तो वो सेम टू सेम डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी पढ़ते हैं। आइए देखते हैं कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का और नाजिया इलाही का। आप पहले नाजिया इलाही की वीडियो देखें कि ये कैसे आयत पढ़ती है ज़बर ज़ेर का और तफसीर में क्या गलती, और फिर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी ये आयत पढ़ते हैं तो आपको जो है सब कुछ वाज़ेह समझ आएगा। तो गाइज़ आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। सूर्य अल बकरा आयत 2 है 191। ये पढ़ ली फ़इन आयत तहु आप फ़इन समझ लीजिए अल्लाह गलत है गफूरुर ये। रहीमुन वक़ातिलूहुम हत्तन ला तकूना फ़ितनतो व यकूनु दीन लिल्लाहि फ़इन तहु फला अदवाना इल्ला अलल ज़ालिमीन। इसका मतलब ये होता है, और तुम अल्लाह की राह में उन लोगों से लड़ो जो तुमसे लड़े, मगर ज़्यादती ना करो कि अल्लाह ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। और उनसे लड़ो जहाँ भी तुम्हारा उनसे मुकाबला पेश आए, और उन्हें निकालो जहाँ से उन्होंने तुमको निकाला, इसलिए कि कत्ल अगरचा बुरा है मगर फितना उससे भी ज़्यादा बुरा है। और मस्जिद हराम के करीब जब तक वो तुमसे ना लड़े तुम भी ना लड़ो, मगर जब वो वहाँ लड़ने से ना चूके तो तुम भी बेतकल्लुफ़ उन्हें काटो और मारो। क्या कह रहा है अवैसी? मैंने ये क्यों सुनाया है? अवैसी क्या कह रहा है? अमित शाह और मोदी तुम्हारी मस्जिदें छीन लेगा। तुम्हारा नहीं, वर्ड पकड़िए। यहाँ क्या कह रहा है? 2:191 से याकूल सूरह अल बकरा क्या कह रहा है? तुम्हारी मस्जिदों को, मस्जिद हरम को अगर कोई तुमसे छीने तो तुम उसको काटो और मारो। और अवैसी क्या कह रहा है? डर बिठा रहा है कि तुम्हारी मस्जिदें छीन ली जाएंगी, तुम्हारी खानकाहें छीन ली जाएंगी, तुम्हारी मज़ारें छीन ली जाएंगी, तुम्हारे कब्रिस्तान छीन लिए जाएंगे। वो क्यों बोल रहा है? क्योंकि वो सयाकुल पारा 2 सूरह अल बकरा की याद दिला रहा है। अब आते हैं हम इसके दूसरे पर, यानी वही बात कि दंगा भड़काने की कोशिश। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब आते हैं आगे ज़रा देखिए कि क्या होता है। वमन यब्तगा गैरल इस्लाम में यदन फलन यकबुलु मिनहु वहुव फिल आखिरत मिनल खासिरीन। और हम अल्लाह के तबा फरमान मुसलमान हैं। इस फर्मा बरदारी इस्लाम के सिवा जो शख्स कोई और तरीका इख्तियार करना चाहे उसका वो तरीका हरगिज कबूल ना किया जाएगा और आखिरत में उसको नामुरादों की जगह मिलेंगी। तो कुरान कह रहा है और हवाला दिया जा रहा है इन्हीं बातों का, और इन्हीं बातों के जरिया उकसाया जा रहा है, डराया जा रहा है। अब एक और है जिसको सुनना बहुत जरूरी है। ला यत्तखिजुल मोमिनीनल काफिरीना औलिया मिन दूनी, यहीं पर रुक रहा है। मोमिनीन अहले ईमान को छोड़कर काफिरों को अपना रफीक या यादो मददगार हरगिज ना बनाएं। हिंदू कभी हमारे दोस्त नहीं हो सकते। मैं फिर से पढ़ दे रही हूँ। मोमिनीन मतलब हम लोग क्या है? मोमिन है। मोमिन मोमिनात अशरफुल मखलूकात है। मोमिनीन अहले ईमान को छोड़कर, अहले ईमान जो हमारे इस्लाम वाले हैं, ला इलाहा वाला जो रिश्ता जो बोल रहा था वैसी मन से परसों, हम लोग ला इलाहा वाले हैं। सिर्फ अल्लाह को और ला इलाहा को याद करके सब हम मेरे साथ जुड़ जाओ। मोमिनीन अहले ईमान को छोड़कर काफिर मतलब आप लोग काफिर को अपना रफीक मतलब दोस्त या यादो मददगार हरगिज ना बनाए। ये क्या? ये सूरह अल इमरान कह रहा है। अब आप बताइए।
آپ جس کو پوجتے ہیں میں میرے اسلام کو مانوں, آپ اپنے بھگوان کو پوجیے. یہ سورہ الکافرون کہہ رہا ہے. تو اگر میری آستھا ردراکش پر ہے, بھگوان رام پر ہے, تو یہ کوئی پاپ تو نہیں ہے. میں کسی کا ریپ تو نہیں کر رہی, کسی کا گھپلا تو نہیں کر رہی. ایمان مکمل ہونا چاہیے مسلمان کا. وہی مسلمان اچھا ہوتا ہے جس کا مکمل ایمان ہوتا ہے. 6:5:51 آیت نمبر دیا تھا, اس کا آپ نے ذکر نہیں کیا. 6:5:51 جس میں لکھا ہوا ہے کہ اے ایمان لانے والوں, تم عیسائیوں یا یہودیوں کو اپنا دوست مت بناؤ. بھائی صاحب نے سوال, یہ آیت سیمت ہے یا اسیمت ہے؟ کیا عیسائیوں اور یہودیوں کو اپنا دوست مت بناؤ, یہ کون سی آیت؟ 6:5:51. لیکن قرآن میں لکھا ہوا ہے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 میں 2 جگہ لکھا ہے کہ یہ جو ترجمہ کر رہے کہ یہود اور عیسائی کو اپنا دوست مت بناؤ, یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے. صحیح ترجمہ ہے کہ ڈو ناٹ میک کرسچنز اینڈ جوز یور پروٹیکٹرز ان پریفرنس ٹو بلیور. اگر آپ کے پاس چوائس ہے ایمان والوں کے ساتھ اور کرسچن اور یہود کے ساتھ فار پروٹیکشن کے لیے, جو لفظ ترجمہ ہے دوست, friend is not a correct translation. It should be do not approach them for protection. مطلب اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنسبت مومن مسلمان کے بدلے یہود اور کرسچن کی طرف مت جاؤ, یہ لکھا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان سے دوستی مت رکھو, کیونکہ کئی جگہ قرآن میں اور آیتیں آتے, مثال کے طور پہ قرآن مجید میں سورہ ممتحنہ سورہ نمبر 60 آیت نمبر 8 میں لکھا ہے کہ اللہ forbids you not from being just towards those kafir, those non-Muslims who do not fight your faith nor drive you out of your home. اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو جسٹ رہنے سے منع نہیں کرتا ان غیر مسلمانوں کے ساتھ جو آپ کے مذہب کے خلاف لڑتے نہیں اور آپ کو اپنے گھر کے باہر نکالتے نہیں. اور اس کے آگے لکھا ہے لیکن جو غیر مسلم, جو کافر آپ کو آپ کے مذہب کے لیے لڑتے ہیں, آپ کو اپنے گھر سے نکالتے ہیں, تو ان کے پاس مت جاؤ پروٹیکشن کے لیے, حفاظت کے لیے. تو اللہ کی کئی آیتیں ہیں, یہ کہیں بھی نہیں لکھا ہے, لیکن پروٹیکشن کے لیے, حفاظت کے لیے اگر آپ کے پاس چوائس ہے, پوری آیت ہے کہ اب پریفریبل بہتر ہے کہ آپ مسلمان اور مومن کے پاس جائیے بنسبت عیسائی اور یہود کے پاس. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. سورہ نمبر 109 اس میں لکھا گیا ہے کہ کہہ دو کافروں سے جو لوگ اسلام کو جھٹلاتے ہیں, ہم وہ چیز کی عبادت نہیں کریں گے جو آپ کرتے ہیں یا جو آپ چاہتے ہیں, نہ آپ ان کی عبادت کرتے ہیں جس کو ہم مانتے ہیں, نہ ہم آپ جسے کہتے ہیں اس کی عبادت کریں گے, نہ آپ کریں گے ہم جسے کہتے ہیں. لکم دینکم ولی الدین, آپ کے لیے آپ کا دین, ہمارے لیے ہمارا دین. تو ہمارا فرض ہے کہ سچائی لوگوں تک پہنچاؤ. پہنچانے کے بعد اگر وہ مانتے ہیں تو الحمدللہ اچھی بات ہے, نہیں مانتے تو بھی الحمدللہ, تو بھی کوئی بات نہیں, ہم کو ثواب ملے گا. میں انجینئر ہوں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی بہت اچھے طریقے کے ساتھ جو ہے ان آیتوں کا تفسیر کیا, ترجمہ بتایا, آیات پڑھا اور پھر جو ہے ترجمہ ساتھ. اور الہی خان جو ہے یہ بیٹی ہے اسٹوڈیو میں قرآن کا جو ہے تفسیر بیان کر رہی ہے, وہ ساتھ جو ہے آیت بھی جو ہے زبر زیر وہ بھی غلط پڑھ رہی ہے. اس نے بھی پہلے پڑھا اور پھر بعد میں جو ہے وہی آیات جو ہے اور ترجمہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی پڑھا. تو سب چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آ چکی. جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے پڑھا وہ بہت صحیح تھا اور سچا تھا. تو ساری ویڈیو اینڈ تک آپ لوگوں نے دیکھی, ساری ویڈیو آپ لوگوں نے خود دیکھی کہ کون صحیح تھا اور کون غلط تھا. آپ کا جو رائے ہے وہ کامنٹ میں آپ ضرور بتائیں. اور جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو آیات اور ترجمہ پڑھایا وہ بالکل صحیح اور سچا تھا. تو گائز یہ تھی ویڈیو. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملاقات کریں.